बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे भाइयों और मेरी बहनों, बीमारी भी अल्लाह की तरफ से आती है और बीमारी से शिफा भी अल्लाह ही देता है। इसीलिए बंदे को चाहिए कि जैसी भी बीमारी हो, छोटी हो या बड़ी हो, अल्लाह ही से शिफा तलब करे। जब बंदा यकीन के साथ कोई वजीफा करता है और अल्लाह से शिफा तलब करता है तो अल्लाह ताला जरूर शिफा अता फरमाते हैं, चाहे आपकी बीमारी कितनी खतरनाक क्यों ना हो और आपकी बीमारी लाइलाज ही क्यों ना हो, लेकिन अल्लाह यकीन वालों को शिफा जरूर अता फरमाते हैं। आज की वीडियो में 3 इलायची का एक बहुत ही खास अमल बताने वाले हैं जो अल्लाह ताला के सिफाती नामों का अमल है, लेकिन ऐसा लाजवाब अमल है जो आप हर बीमारी से आपको शिफा दिलाएगा इंशाअल्लाह। ये अमल कैसे काम करता है, इस हवाले से एक कारगुजारी भी आपके सामने रखेंगे और इसकी बरकत से कैंसर के मरीज को कैसे शिफा हासिल हुई, कारगुजारी बताने के साथ अमल का पूरा तरीका भी आपको बताऊंगा। लिहाजा वीडियो को आपने स्किप नहीं करना और वीडियो को आखिर तक जरूर देखना है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर कीजिएगा। प्यारे भाई और मेरी बहनों, एक बात जहन नशीन कर लीजिए कि अल्लाह ताला यकीन करने वालों को और अल्लाह की जात पर भरोसा करने वालों को कभी मायूस नहीं फरमाता और अल्लाह ताला बंदे के साथ वैसा ही मुआमला करता है जैसा बंदा अल्लाह से गुमान रखता है। तो इसीलिए जरूरी है कि जब भी वजीफा करें पूरे यकीन के साथ किया करें ताकि वजीफे का आपको मुकम्मल फायदा हो। तो चलिए आपको अपनी बहन की कारगुजारी सुनाते हैं जो उसने अपने बहनोई के हवाले से बतलाई है। उस बहन की जुबानी ये कारगुजारी मुलाहिजा फरमाइए। उस बहन की कारगुजारी कुछ यूं है। ये बहन मैसेज में यूं मुखातिब होती हैं, मोहतरम इस्लामिक टीचर, अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह आपको और आपकी नस्लों को दुनिया और आखिरत की नेमतों से नवाजे। आपकी पूरी टीम को भी अल्लाह ताला दुनिया और आखिरत की नेमतों से नवाजे, आमीन। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने दुनिया में कोई ऐसी बीमारी नहीं भेजी जिसका इलाज ना हो। हर मर्ज का इलाज अल्लाह ताला ने पैदा किया है। कैंसर जैसी बीमारी जब इंसान को लगती है तो इंसान इलाज और मुआलजे की तरफ तवज्जो करता है, जिसमें लाखों रुपए खर्च होने के बावजूद शिफा की कोई गारंटी नहीं। लेकिन अगर अल्लाह के कलाम के जरिए हम अपनी बीमारियों का इलाज करें तो 100% यकीन के साथ मुशाहिदा करके आपको ये बात बता रहा हूं कि खतरनाक से खतरनाक तरीन बीमारी क्यों ना हो वो भी खत्म हो जाएगी, चाहे वो कैंसर की आखिरी स्टेज ही क्यों ना हो। इस्लामिक टीचर, मेरे बहनोई काफी अरसे से बीमार थे। मकामी डॉक्टरों से अद्वियात लेते रहे मगर जूं जूं दवा की मर्ज बढ़ता ही गया। फिर मुकम्मल टेस्ट करवाए तो मालूम हुआ कि उन्हें कैंसर है। बहुत ज्यादा परेशानी बढ़ गई। बहन का रो रो कर बुरा हाल हो गया। बहन की हालत देखी न जाती थी। इलाज मुआलजा शुरू हुआ मगर बहनोई का वजन दिन ब दिन कम होता जा रहा था। सूख कर कांटा बन गए थे। सारे खानदान में परेशानी फैली हुई थी। फिर हम लोगों ने बहनोई की हिम्मत बढ़ाई, हौसला दिया और अल्लाह ताला पर यकीन रखने को कहा। फिर हम लोग बहनोई को एक प्राइवेट हॉस्पिटल में डॉक्टर आर के पास ले गए। आप यकीन करें उस डॉक्टर के रूप में हमें फरिश्ता मिल गया। हमने दवाई के साथ साथ तमाम रूहानी अमाल किए। उसी अस्पताल में मौजूद एक डॉक्टर जो एक अल्लाह वाले थे, उनका ताल्लुक तबलीगी जमात से था। 5 वक्त के नमाजी। उनका अखलाक इतना अच्छा था कि बयान नहीं कर सकता। उन्होंने बताया कि आप ऐसा करें कि सब्ज इलायची या छोटी इलायची के 3 दाने ले लें और इन दानों पर आपने 1000 मरतबा अल्लाह ताला के सिफाती नाम या हय्यु या कय्यूम पढ़ने हैं और अव्वल व आखिर 3 मरतबा दुरूद पाक लाजमी पढ़ें। इस तरह से ये अमल करके आपने इन 3 दानों पर दम कर लेना है और इन 3 दानों को आपने अपने पास संभाल कर रख लेना है। इसके इस्तेमाल का तरीका यह है कि आपने इन 3 दानों को पीस लेना है और पीसने के बाद आपने इस सफूफ को अपने किचन में मौजूद चाय की पत्ती में मिला देना है। यूं ये दम करदा इलायची जब चाय में शामिल होगी तो ये घर के तमाम अफराद इस्तेमाल कर लेंगे और इसका फायदा घर के सब अफराद को होगा। इस अमल का सबसे बड़ा फायदा यह है कि आपकी हर किस्म की बीमारी से हिफाजत होगी। इस्लामिक टीचर, हमने ये अमल और इसके साथ ही एक और अमल भी शुरू किया जो थोड़ा सा लंबा है, जो इस तरह से है कि हामीम ला यंसुरून 1.25 लाख, सूरह मरियम 41 दिन, रूहानी गुस्ल, नाखून वाला अमल यानी अपने नाखून काट कर सफेद टिश्यू में लपेट कर एक तस्बीह इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन की पढ़कर नाखूनों को जमीन में दफन कर देना है। 3 सजदे वाला अमल जो इस तरह के दिन में किसी भी वक्त
گھر یا مسجد کے صحن میں قبلہ رخ ہو کر 3 بار سجدہ کر کے ہاتھ اٹھائیں اور 100 بار اسم الوہاب پڑھیں، اول و آخر 11 مرتبہ درود شریف کے ساتھ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم 786 مرتبہ، سورہ فاتحہ 101 مرتبہ، سورہ رحمان 7 مرتبہ، سورہ قریش 1001 مرتبہ، آیت کریمہ 313 مرتبہ، چاروں کل 4000 مرتبہ، یعنی ہر سورت 1000 مرتبہ، آیت الکرسی 41 مرتبہ، آیت الشفا 33 مرتبہ۔ یہ سب پانی پر دم کر کے وہ پانی 21 دن تک مریض کو پلائیں۔ پانی پینے کا طریقہ یہ ہے کہ پانی دن میں 3 مرتبہ باوضو پینا ہے، فجر کی نماز کے بعد، ظہر کی نماز کے بعد، عشاء کی نماز کے بعد۔ ہر دفعہ پانی پیتے وقت 21 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اور 7 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ کر پانی پر دم کریں اور پانی پی لیا کریں۔ یہ پانی ایک ہی نشست پر پڑھ کر 21 دن پلانا ہے۔ یہ عمل ہم لوگوں نے یقین کے ساتھ کیا اور بہنوں نے فجر، ظہر، عشاء میں یقین سے پیا۔ آپ نے بتایا تھا کہ یقین سے یہ اعمال کریں اور 21 دن بعد کسی اچھی لیبارٹری سے ٹیسٹ کروائیں تو مرض نہیں ہوگا۔ آپ یقین کریں، ہم نے ٹیسٹ کروائے تو بہت معمولی مرض رہ گیا تھا، حالانکہ ڈاکٹر لوگوں نے کہا تھا کہ دعا کریں، کیونکہ کینسر سانس اور خوراک کی نالی کے درمیان بہت خطرناک جگہ پر ہے۔ اللہ ہی شفا دے سکتا ہے، ہم کوشش کر سکتے ہیں۔ ہم لوگوں نے پھر دوبارہ یہ پانی پڑھ کر بہنوئی کو پلایا۔ مئی سے لے کر اکتوبر تک ہم نے بہت پریشانی کا وقت دیکھا۔ اکتوبر میں ڈاکٹر نے تمام ٹیسٹ کروا کر ہمیں خوشخبری سنائی کہ بہنوئی میں کینسر کے جراثیم تک نہیں رہے۔ آپ یقین کریں کہ خوشی سے ہم سب گھر والے رو پڑے اور سجدہ شکر بجا لائے۔ ناممکن بات ممکن ہو گئی۔ ہم نے رو کر وقت ضائع نہیں کیا، ہم سارا دن اللہ تعالیٰ کے آگے روتے تھے، اپنے گناہوں کی معافی مانگتے تھے، چلتے پھرتے درود پڑھتے تھے، یہ تمام اعمال کرتے تھے۔ اللہ پاک نے 5 ماہ کے اندر مکمل شفا بخشی۔ ہمیں ڈاکٹر نے کہا کہ آپ کا مریض مکمل صحت مند ہے۔ اب میں چاہتی ہوں کہ آپ اس عمل کو لازمی اپنے درس میں بیان کریں تاکہ بہت سارے لوگ اس عمل سے فائدہ اٹھا پائیں۔ پیارے بھائی اور میری بہنوں، آپ نے ملاحظہ کیا یہ کیسا پاورفل عمل ہے اور کیسے اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو ایسی بیماریوں سے شفا عطا فرماتا ہے جن کے بارے میں ڈاکٹرز کہہ دیتے ہیں کہ یہ بیماری تو لا علاج ہے اور اس سے شفا ممکن نہیں۔ تو آپ نے بھی پورے یقین کے ساتھ اس وظیفے کو کرنا ہے جو کہ 3 الائچی کا عمل ہے۔ اس کو اکیلے بھی آپ کر سکتے ہیں اور اس کو دوسرے عمل کے ساتھ ملا کر بھی کر سکتے ہیں۔ بس آپ نے پورے یقین کے ساتھ اس وظیفے کو کرنا ہے۔ جتنا یقین کے ساتھ آپ اس وظیفے کو کریں گے اتنا جلد آپ کو شفا ملے گی۔ مریض خود کر سکے تو زیادہ بہتر ہے، ورنہ کوئی دوسرا شخص بھی مریض کے لیے وظیفہ کر سکتا ہے اور دم کر کے پانی مریض کو پلایا جا سکتا ہے۔ بیماری کوئی بھی ہو، اس عمل کو کریں، اللہ کے فضل سے شفا یابی ہوگی۔ خود بھی اس وظیفے کو ضرور آزمائیں اور ویڈیو کو اپنے صدقہ جاریہ کی نیت سے شیئر بھی ضرور کرنا ہے۔ پیارے بھائیوں، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔